फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। कैसे हैं आप सब? खैरियत से हैं? यकीनन खैरियत से होंगे और आप अपने दिन को एंजॉय भी कर रहे होंगे भरपूर तरीके से। और जैसा कि आपको पता है कि हम आपके लिए लेकर आते हैं मज़ेदार से सिलसिलेवार नावल। उसी सिलसिले में आज हम आपके लिए लेकर आ गए सिलसिलेवार नावल तुमसे क्या कहें जाना कि एपिसोड 13, जिसको आपके लिए लिखा है अनाई व्यास ने। तो चलते हैं नावल की तरफ, मगर उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए, आइकन बटन दबाइए ताकि हमारी कोई एपिसोड आप मिस ना कर सकें। तो चलते हैं नावल की तरफ। वो काफ़ी दिनों बाद आज अपनी पसंदीदा बुक शॉप पर आया था, क्योंकि आज ऑफिस से जल्दी फारिग हो गया था। रुबाब तो घर पर होती नहीं थी, इसीलिए वीरान घर जाने का उसका दिल नहीं करता था। बस इसीलिए बुक शॉप पर आ गया था। रात में किरत को उसकी दोस्त की शादी में भी लेकर जाना था। उसे मोहब्बत नहीं हुई थी, हाँ, मगर ये सोच कि कोई उसके लिए इस दुनिया में है, ये सोच ही उसके अंदर एक खुशगवार एहसास पैदा कर देती थी। किरत को बुक्स पसंद थी, बस यही सोच कर वो यहाँ आ गया था। जहन में यही था कि कोई अच्छा सा नावल वो अपने लिए और एक किरत के लिए ले लेगा। उसे खुद तो इंग्लिश नावल्स पसंद थे, मगर किरत के घर में वो काफ़ी दफ़ा उर्दू नावल्स देख चुका था। अभी वो बुक रैक के पास खड़ा अपने लिए नावल का इंतखाब कर ही रहा था कि पास से किसी की आवाज़ आई। एकदम चेहरा मोड़कर अपने पीछे मौजूद शख्स को देखा, जिसकी पुश्त उसकी जानिब थी। वो भी मुंह मोड़े दूसरी जानिब कोई किताब ढूंढने में मसरूफ़ था। उस अजनबी पर जिस शख्स का शायबा उसे महसूस हुआ था, वो इस कदर ज़ोर आवर था कि वो उसे पुकारने में एक लम्हे की देर ना कर सका। एक्सक्यूज़ मी। उसकी पुकार पर वो शख्स भी लम्हा भर को थमा था। आवाज़ ऐसी ना थी जिसे वो इन चंद सालों में पहचान ना सकता। हिम्मत करते मुड़ा। दोनों एक दूसरे को देखकर शॉक रह गए। दानील! हमेशा की तरह उसने आगे बढ़ने में पहल की, वरना आज भी वो ना करता तो दानील भी कभी पहल ना करता, और वो अमूमन कभी पहल करता भी नहीं था। फ़ाहम इस बात से बहुत अच्छी तरह वाकिफ़ था। बगैर झिझके वो उसके गले लग चुका था। दानील भी शौक से बाहर आते उसके गिर्द बाजू बांध चुका था। किसी ज़माने में वो दोनों एक जान दो कालिब होते थे। कब कब ना याद आया था वो, मगर वो आखिरी मुलाकात इतनी तल्ख थी कि फ़ाहम का उससे मुंह मोड़ लेना बनता था। और वो तो था ही नफ़रतों का मारा, खौफज़दा, हमेशा पहल करने में देर कर देता था। वह गुजार देता था, रिश्तों से महरूम हो जाता था। तुम बाहर से कब आए? उससे अलग होते ही वो भी चेहरे पर गर्मजोशी लिए बोला। कहीं चलकर बैठे अगर फ्री हो तो। फ़ाहम की बात पर उसने हौले से सर हिलाया। दोनों बाहर की जानिब बढ़े। कौन सी किताबें और कहाँ की किताबें, दोनों को इस लम्हे कुछ याद नहीं था। बस याद था तो अपनी वो लाजवाल दोस्ती। पास ही एक रेस्टोरेंट था, दोनों उसी की जानिब बढ़े। 4 साल गुजर गए। दानील की हसरत भरी आवाज़ पर उसने गर्दन मोड़कर उसके वजीह चेहरे को देखा। और तू इन 4 सालों में और भी हैंडसम हो गया। उसकी बेसाख्ता तारीफ़ पर उसका कहका भी इसी कदर बेसाख्ता था। और तू और भी सड़ू हो गया है। वो भी उसे चोट करने से बाज नहीं आया। तुम तारीफ़ बराए तारीफ़ भी कर सकते थे। वो भौहें उचका कर बोला। मैं जानता हूँ तुझे झूठ पसंद नहीं। वो चेहरे पर वही शरारती मुस्कुराहट सजाकर बोला जो हमेशा से उनके चेहरे पर एक दूसरे की मौजूदगी में रहती थी। ज़िंदगी कैसी गुजर रही है? फ़ाहम के सवाल पर उसने कंधे उचकाए। दोनों एक खाली टेबल देखकर आमने सामने बैठ चुके थे। बस गुजर रही है। उसकी बात पर फ़ाहम ने गहरी नज़रों से उसकी जानिब देखा। और तुम बताओ, शादी वादी कर ली? उसकी तवज्जो खुद से हटाने के लिए उसने भी सवाल किया। नहीं, होने वाली है चंद दिनों में, और तुझे अब तो लाजमी आना है। उसकी बात पर लम्हा भर के लिए एक तारीक साया उसके चेहरे पर लहराया। जिस खौफ से उसने फ़ाहम से मिलना छोड़ा था, तो क्या वो फिर से उसे जकड़ने वाला था? मुबारक हो। उसके खुशी से जगमगाते चेहरे से नज़रें हटाकर मेन्यू कार्ड पर जमाई ऑर्डर करने के लिए। नाम नहीं पूछोगे? वो अब भी गहरी निगाहों से देखते कुछ अजीब से लहजे में उससे मुखातिब हुआ। मुनासिब समझते हो तो बता दो। एक पल के लिए उसकी नज़र मेन्यू कार्ड पर थमी, फिर खुद को लापरवाह जाहिर करते उसने जवाब दिया। किरत नाम है।
اس کے جواب پر فاہم کی توقع کے عین مطابق اس نے جھٹکے سے سر اٹھا کر اسے دیکھا۔ میری بچپن کی اسکول فیلو چھوٹی ہے مجھ سے، فیملی ٹرمز بھی سمجھ لو۔ اس کی امی نے ہم دونوں بہن بھائیوں کو بہت ساتھ دیا ہے، رابی کو وہ پسند تھی تو بس اسی سے شادی ہو رہی ہے۔ اس کی حیران آنکھوں میں دیکھتے اس نے تفصیل سے بتایا۔ تم خوش ہو؟ اس کے سوال پر فاہم کے چہرے پر ایک الگ ہی چمک دیکھ کر دانیل مبہوت رہ گیا۔ تو کیا وہ 4 سال سے واقعی بدگمان تھا؟ ہاں خوش ہوں، بلکہ اس سے زیادہ مطمئن ہوں۔ اچھی ہے کرت، وہ سچائی سے بتانے لگا۔ آئی ایم سو ہیپی فار یو۔ اس کے ٹیبل پر دھرے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھتے وہ محبت سے بولا۔ مجھے اس بات کی زیادہ خوشی ہو رہی ہے کہ تو نے آنٹی اور انکل کی مثال کو لے کر اس رشتے کی حقیقت سے انکار نہیں کیا۔ وہ بھی صاحب گوئی سے بولا۔ یار، شادی تو بہت مقدس رشتہ ہے، اس کی اہمیت سے تو انکار کیا ہی نہیں جا سکتا۔ ہاں، میں نے ان کی زندگی سے اگر کوئی سبق سیکھا ہے تو وہ یہی کہ کیسے آپ اتنے بدلحاظ ہو جاتے ہیں کہ وہ شخص جسے آپ اپنی خلوت کا ساتھی بناتے ہیں، جسے آپ اپنی زندگی کی سب سے اہم چیز محبت اور اپنا آپ شیئر کرتے ہیں، آپ کیسے اس کی ذات پر کیچڑ اچھال سکتے ہیں؟ آپ کیسے اس سے اتنی نفرت کر سکتے ہیں کہ اس کی ذات سے پیدا ہونے والی اولاد کو آپ اون ہی نہ کریں؟ دونوں نے ہمیں غلط سمجھا۔ کیا نفرت میں آپ کسی کو اپنے اتنے نزدیک آنے دے سکتے ہیں کہ وہ آپ کے وجود پر تسلط جما لے؟ ہرگز نہیں۔ وہ دونوں نابالغ تو نہیں تھے، دونوں نے محبت کی، سو کال شادی کی تھی۔ محبت میں اولاد غلطی تو نہیں ہوتی۔ وہ ہمیشہ کی طرح اس کے سامنے اپنے ماں باپ کے نفرت بھرے رشتے کو لے کر جذباتی ہو گیا۔ خیر، میں نے ان کی زندگی سے ایک سبق ضرور سیکھا ہے۔ اگر کبھی میری بیوی کو لگا کہ اب ہم اکٹھے نہیں چل سکتے تو میں اس سے یہ ضرور کہوں گا کہ الگ بھی ہونا تو اتنی گریس سے کہ تمہارے ساتھ گزرا ہر لمحہ مجھے غلطی نہ لگے۔ میری خلوت میں گزرے لمحوں کو غلطی نہ سمجھنا۔ اچھے نوٹ پر بھی تو الگ ہوا جا سکتا ہے۔ اس کی بات پر دانیل نے بے اختیار اس کی دائمی خوشیوں کی دعا مانگی۔ رابی کی شادی ہو گئی ہے؟ وہ جانتا تھا وہ جب تک موضوع نہیں بدلے گا وہ اس تکلیف سے باہر نہیں نکلے گا۔ اس کے سامنے وہ وہی 11-12 سال کا بچہ بن جاتا تھا جس کے ماں باپ ایک دوسرے سے الگ ہوتے اپنی اولاد کو بھی اون کرنے سے انکاری ہو گئے تھے اور انہیں ان کے نانا کی جھولی میں ڈال کر اپنی اپنی زندگیوں میں مگن ہو گئے۔ ہاں، کچھ دن پہلے ہی ہوئی ہے، اس نے سر ہلاتے ہوئے بتایا۔ اور تم؟ اب اس نے باتوں کا رخ اس کی جانب موڑا۔ بس اکیڈمی چلا رہا ہوں۔ اس کی بات پر دانیل نے اسے اپنی اکیڈمی کی تفصیل بتائی۔ یہ اکیڈمی تیری ہے؟ بڑی تعریف سنی ہے اس کی۔ وہ حیران ہوا۔ بس دیکھ لے، باہر سے آ کر بس اسی کام میں مصروف ہو گیا۔ اس کی بات پر فاہم نے سر ہلایا۔ دونوں کالج کے دور کے فرینڈ تھے۔ دانیل تو ماسٹرز کے لیے باہر چلا گیا تھا اور وہ یہیں رہ گیا تھا۔ اور شادی کا کیا ہے؟ فاہم کی بات پر اس نے کوئی جواب دینے کی بجائے ویٹر کو آواز دے کر آرڈر دیا۔ فاہم اس تمام عرصے میں خاموش مگر گہری نظروں سے اس کے چہرے کے اتار چڑھاؤ دیکھتا رہا۔ کچھ پوچھا تھا میں نے؟ اس نے ہمیشہ کی طرح فاہم کو اپنی خاموشی سے زج کیا۔ کہیں نہیں ہے، وہ سنجیدگی سے ٹیبل کی سطح کو دیکھتے ہوئے بولا۔ کوئی لڑکی آ چکی ہے کیا زندگی میں؟ اس کے اندازے پر اس نے حیرت سے نظر اٹھا کر اسے دیکھا مگر منہ سے کچھ نہ بولا۔ تم موو آن کیوں نہیں کر لیتا؟ وہ جیسے چڑ گیا۔ میں موو آن کر چکا ہوں، دانیل نے ہر لفظ پر زور دیا۔ تو زندگی میں آنے والے اس خوشگوار جھونکے کو اندر آنے کا راستہ دے، وہ اسے سمجھانے والے انداز میں بولا۔ شادی کہاں پر ہے؟ کوئی کارڈ وارڈ دے گا یا ایسے ہی منہ اٹھا کر آ جاؤں؟ وہ آج بھی خود کو خول میں بند کر لیتا تھا۔ فاہم نے پرتعصب نظروں سے اسے دیکھا اور پھر اس کے بعد اس نے دانیل سے اس موضوع پر کوئی اور بات نہیں کی۔ وہ جو ابیا کی بارات کے لیے تیار ہو رہی تھی یکدم اپنے موبائل پر متواتر ان نون نمبر کی آنے والی کال کو دیکھ کر حیران سی ہوئی۔ پہلے 2-3 بار اس نے مسلسل بیل بجنے دی، موبائل خود ہی خاموش ہو گیا مگر یہ سلسلہ اسے رکتا نظر نہیں آیا۔ وہ ان نون نمبرز کا فون کبھی نہیں اٹھاتی تھی۔ ڈریسنگ مرر کے سامنے سے ہٹتے وہ بیڈ کے سائڈ ٹیبل پر رکھے موبائل کی جانب آئی۔ اس وقت مونگیا رنگ کی ویلویٹ کی جدید تراش کی ٹراؤزر
और लॉन्ग शर्ट पर दुपट्टा एक जानिब डाले, बालों का जूड़ा बनाए, हल्की सी नेचुरल लिपस्टिक लगाए वो तैयार थी। मोबाइल ऑन करके कान से लगाया। आप ज़ेबीन बात कर रही हैं? दूसरी जानिब कोई मर्द था। सलाम के बाद अगले जुमले पर उसका माथा ढंका। जी, आप कौन? उसने आवाज़ नहीं पहचानी थी। मैं शमाइल बात कर रहा हूँ। उसकी बात पर एकदम उसके जहन में झमाका हुआ, मगर अनजान बनी रही। हमारे प्राइम मिनिस्टर का नाम शमाइल नहीं, ना ही इस नाम की किसी ऐसी सेलिब्रिटी को मैं जानती हूँ। उसके अंदाज़ पर वो पहले तो चौंका, फिर मुस्कुराए बिना ना रह सका। उसका यही तो मुकाबिल के छक्के छोड़ाने वाला अंदाज उसे भा गया था। कुछ दिन पहले मेरा रिश्ता आया था आपके लिए, मैं खुद भी आया था। अब की बार उसने तफसीली तारुफ करवाया। मेरा ख्याल है आपकी वालदा ने खुद इनकार भी कर दिया था, तो फिर आज कॉल करने की वजह? वो संजीदगी से बोली। वो उनका फैसला था, मेरा नहीं। वो अपनी बात पर जोर देकर बोला। तो मेरा इस सबसे क्या कंसर्न है? उसके रूखे जवाब पर अब की बार वो थोड़ा संभला। मैं साफ और सीधी बात करूँगा, उसने वक्फा दिया। मुझे आप पसंद हैं और मैं आप जैसी ही लड़की से शादी करना चाहता हूँ। मैंने दानिल से भी ये बात की है। मुझे नहीं मालूम उसने अब तक मेरी ये फीलिंग्स आप तक पहुँचाई हैं कि नहीं, और बहुत इसरार पर उसी से आपका नंबर भी लिया है। शमाइल की बाकी बातों को तो वो शायद इग्नोर कर देती, मगर अब इस आखिरी बात के बाद वो इन सब बातों को इतनी आसानी से इग्नोर नहीं कर सकती थी। चाहता क्या था ये शख्स, जब उसे मालूम हो चुका था कि वो उसे पसंद करती है? पसंद तो शायद गलत लफ्ज़ था। हाँ, वो उससे मोहब्बत करती थी। फिर भी वो किसी और को उसके नंबर देता फिर रहा था। किसी और की पसंदीदगी सुनने के बाद बजाय उसका मुंह तोड़ने के वो पैगाम रसा बन रहा था। अव्वल तो सर ने मुझसे ऐसी कोई बात नहीं की। वैसे मैं भी इन तक आपके बारे में अपने ख्यालात पहुंचा चुकी हूँ। शायद उन्होंने भी वो आप तक पहुंचाने की जहमत गवारा नहीं की। वो अब सीधी तरह उस शख्स की तबीयत साफ़ करना चाहती थी, लिहाजा अपने मखसूस अंदाज में शुरू हो चुकी थी। क्या वाकई? ये जाने बगैर कि वो ख्यालात क्या हैं, वो तो ऐसे खुश हो रहा था जैसे वो कहीं का शहजादा है कि बस उसी के इंतज़ार में तो ज़बीन अब तक बैठी हुई थी। जी बिल्कुल, मुझे आप जैसे बुज़दिल मर्द पसंद नहीं, जो मम्मी की गोद से बाहर ना निकलते हों। माँ बाप का मुकाम अपनी जगह, मगर औलाद को इतना हक देना चाहिए कि जहाँ माँ बाप गलत हों उनकी तस्हीह की जाए। वो भी इंसान ही होते हैं जो गलती के मुर्तकिब हो सकते हैं। आपकी मदर ने मेरी जॉब पर ऐसे इजहार किया जैसे मैं जॉब नहीं करती भीख मांगती हूँ, कि वो अपने सर्कल में मुझे कैसे मुतारुफ़ करवाएगी। मैं बहुत चेहरा शनास तो नहीं, मगर मुझे इतना ज़रूर अंदाज़ा हो गया था कि आप उन मर्दों में से हैं जो माँ के इशारे पर चलते हैं। तो मेरी गुजारिश होगी, जहाँ आपकी मम्मी की ख्वाहिश है आप वहीं शादी करें, क्योंकि मेरी तरफ से आपको हर बार इनकार ही मिलेगा। मैं कम से कम इतनी बहादुर औरत ज़रूर हूँ जो गलत और सही को बबांगे दहल कहने में कोई यार महसूस नहीं करती। और मेरे घर वालों में से किसी को इतना हक मैंने नहीं दिया कि वो मेरे गलत को मुझे सही कहकर पेश करें। उम्मीद है आपको तफसीली जवाब मिल गया होगा। आइंदा मुझे कॉल करने की ज़हमत मत कीजिएगा, वरना इस नंबर को ब्लॉक लिस्ट में डालने में मुझे कतई शर्मिंदगी महसूस नहीं होगी। अपनी बात पूरी होते ही उसने कॉल काट दी। एक गहरा सांस लेते वक्त घड़ी देखी, अभी दानिल की तबीयत साफ़ करने का टाइम नहीं था। ये काम उसने वापसी के लिए उठा रखा था। बेड से अपना बैग उठाते, ड्रेसिंग के करीब मौजूद सैंडल्स पहनते वो खुद को कंपोज कर चुकी थी। थोड़ी देर के लिए चले जाते हैं ना, प्लीज़ अम्मा आप तैयार हो जाएं। सुबह से अनीला का बीपी हाई था। इस वक्त भी वो दवाई खाकर लेटी हुई थी। किरत को उन्होंने पहले ही कह दिया था कि आज वो बिया की बारात में नहीं जा सकेंगी। उसे फाहम के साथ अकेले जाते अजीब तरह की झिझक महसूस हो रही थी। यूँ तो वो कुछ नहीं कहता था, मगर जिन नज़रों से वो देखता था वही अंदर तक हलचल मचा देती थी। अब ये सोच सोच कर वो हलकान हो रही थी कि 20-25 मिनट का सफ़र उसके हमरा अकेली कैसे करेगी। बेटा, मेरी वाकई तबीयत नहीं ठीक, ऐसे ही वहाँ ज़्यादा ख़राब हो जाएगी तो वो सब भी परेशान हो जाएंगी। वैसे भी तुम कौन सा अकेली जा रही हो, फ़हाम तुम्हें छोड़ देगा। मुझे भी तसल्ली है, वरना परेशानी होती। वो नकाहत ज़दा आवाज़ में बोली।
آنکھیں ہلکی سی واہ کر کے اس کے سجے روح کو دیکھ کر ماشاءاللہ بولا۔ باٹل گرین اور مسٹرڈ جدید تراش خراش کی لانگ شرٹ اور ٹراؤزر کے ہمراہ دوپٹہ سیٹ کیے ہلکے سے میک اپ میں بھی وہ بے انتہا پیاری لگ رہی تھی۔ بالوں کو جوڑے کی شکل دے رکھی تھی۔ اسی کا آئیڈیا تھا کہ وہ اور زبین گرین کلر کی ڈریس پہنیں گی اور ساتھ میں جوڑا بنائیں گی۔ دیکھو ہارن کی آواز آ گئی ہے، جاؤ خیر سے۔ ابھی وہ کشمکش میں ہی تھی کہ باہر سے فاہم کے ہارن کی آواز سنائی دی۔ آپ اپنا خیال رکھیے گا۔ ہاں، سمیہ نے کہا تھا کہ تمہارے جاتے ہی وہ مزنی کو بھیج دے گی، وہ یہیں رہے گی تمہارے آنے تک۔ انہوں نے دیورانی کی بیٹی کا ذکر کیا۔ ٹھیک ہے، میں چچی کو بتا دیتی ہوں کہ جا رہی ہوں، وہ مزنی کو بھیج دیں۔ ان کے قریب آتے ماتھے پر پیار کرتے وہ باہر نکل گئی۔ کچھ ہی لمحوں میں وہ اس کے ہمراہ گاڑی میں فرنٹ سیٹ پر موجود تھی۔ اس کے لیے گاڑی کا دروازہ کھولتے جن نظروں سے فاہم نے اسے دیکھا، انہی نظروں سے وہ گھبرا رہی تھی۔ خاموشی سے وہ ہر بار کی طرح باہر دیکھنے میں مصروف تھی۔ گاڑی میں بیٹھ کر گاڑی میں موجود لوگوں سے بات کرنے میں کوئی مسئلہ ہوتا ہے کیا؟ یکدم اس کے پوچھے جانے والے سوال پر وہ حیران سی ایک نظر اس کی جانب دیکھ کر پھر سے سامنے کی طرف دیکھنے لگی۔ مطلب اسے واقعی اس کی بات سمجھ نہیں آئی تھی۔ میں نے جب بھی تمہارے ساتھ سفر کیا ہے، تم کبھی گاڑی میں موجود لوگوں سے بات نہیں کرتی۔ اس کی بات سمجھ آنے پر وہ ہولے سے مسکرائی۔ نہیں، ایسا نہیں ہے۔ اصل میں اکیلے کالج اور یونیورسٹی جب جانا شروع کیا تو سمیہ بچوں کہتی تھیں دوسروں سے باتیں کرنے کی بجائے راستوں کو غور سے دیکھا کرو تاکہ اکیلے آتے جاتے تمہیں ہر راستہ یاد ہو۔ کبھی رکشہ یا ٹیکسی پر سفر کرنا پڑے تو کوئی تمہیں گمراہ نہ کر سکے۔ بس اسی لیے تب سے ایسی عادت بنی ہے کہ جب سفر کرتی ہوں تو میرا دھیان ہمیشہ راستوں پر ہوتا ہے۔ وہ رسان سے اسے وجہ بتانے لگی۔ یہ تو بہت اچھی بات ہے، مینس تم بات ماننے والی اچھی بچی ہو۔ اس کے یوں بچی کہنے پر اس کے ماتھے پر بل پڑے۔ بچی نہیں ہوں میں، وہ بے اختیار کہہ گئی، یہ جانے بنا کہ اس کی بات پر مقابل کے چہرے پر مسکراہٹ گہری ہو گئی تھی۔ بچی تو خیر نہیں ہوں۔ اس کی ذو معنی بات پر اب کی بار وہ خاموشی رہی۔ آنٹی کی طبیعت کیسی ہے اب؟ انیلا اسے فون کر کے بتا چکی تھیں۔ بہتر ہے، لیکن تھکاوٹ کا سوچتے نہیں آئی۔ اس کی بات پر اس نے ہولے سے سر ہلایا۔ اسی اثنا میں مارکی بھی آ گئی۔ جس لمحے نکاح نامہ اس کے سامنے آیا، اس پر موجود نام پڑھ کر وہ چند لمحے تو شوق میں چلی گئی۔ یہ کیسا اتفاق تھا کہ اللہ نے اس کی قسمت میں اسی نام کا شخص لکھا تھا۔ خلت اور زمین کے آنے کے بعد بارات پہنچی تھی۔ وہ دونوں فی الحال اس کے پاس ہی برائڈل روم میں موجود تھیں۔ نکاح کے وقت وہ دونوں اس کے پاس ہی بیٹھی تھیں جب مولوی کے منہ سے بولا جانے والا نام سن کر ان دونوں میں بھی نظروں کا تبادلہ ہوا۔ قبول ہے کہتے اس نے کپ کپاتے ہاتھوں سے نکاح نامے پر سائن کر دیے۔ مولوی صاحب اور چند اور بزرگ مردوں کے جاتے ہی وہ تھمے آنسوؤں کو گالوں پر پھسلنے سے روک نہیں پائی۔ بیوقوف، میک اپ خراب ہو جائے گا سارا۔ زبین نے اس کے آنسوؤں کو روکتے اسے لتاڑا۔ تینوں اداس تھیں۔ میم، آپ لوگ پلیز تھوڑی دیر کے لیے باہر جائیں گی، ان کا کپل شوٹ ہونا ہے۔ وہ دونوں اس کو سمجھانے میں مصروف تھیں جس وقت فوٹوگرافر اندر آیا۔ چلو آنٹی کو مبارک دے کر آئیں۔ وہ دونوں سر ہلاتی باہر جانے کے لیے نکلی۔ جب اندر داخل ہوتے آئیدون سے ان کی مٹ بھیڑ ہوئی۔ سامنے دولہے کے روپ میں موجود اسی آئیدون کو دیکھ کر وہ دونوں گویا سکتے میں چلی گئیں۔ السلام علیکم۔ ان دونوں کا ساکت ہونا وہ محسوس کر چکا تھا۔ اچنبھے سے انہیں دیکھتے اسی نے سلام میں پہل کی۔ ان دونوں کو ابیہ کی دوستوں کی حیثیت سے وہ کل ہی جان چکا تھا۔ وعلیکم السلام، مبارک ہو۔ زبین پہلے ہوش میں آتی تیزی سے بولتی ابیہ کا ہاتھ تھام کر وہاں سے نکلتی چلی گئی۔ وہ ان کے انداز پر الجھا۔ سر پلیز ذرا جلدی۔ فوٹوگرافر نے اسے دروازے پر ہی ایستادہ دیکھ کر آواز لگائی۔ جی۔ وہ سر جھٹک کر اندر داخل ہوا۔ جیسے ہی اس نے قدم اندر رکھے، سامنے موجود اپسرا کو دیکھ کر اسے کسی کی مشابہت صاف محسوس ہوئی۔ کیا وہ لڑکی اب تک اس کی تخیل میں موجود تھی کہ اپنی بیوی کو دیکھ کر اسے اس پر اس پوائنٹ والی کا گمان ہو رہا تھا؟ سر جھٹک کر وہ اس کے قریب گیا۔ ابیہ کی دھڑکنیں تو پہلے ہی اپنے شوہر کی موجودگی کا اپنے قریب سوچ کر منتشر ہو رہی تھیں۔ میم، آپ پلیز کھڑی ہو جائیے۔ وہ الجھا سا اس کے قریب کھڑا تھا۔ جس لمحے فوٹوگرافر کے کہنے پر
उसने अबिया की जानिब फिर से देखा। अभी तक उसने नज़र उठाकर आयदून को नहीं देखा था। उसे इधर उधर कोई सहारा ढूंढते देखकर उसने लम्हे भर का तवक्कुफ किए बिना अपनी चौड़ी हथेली उसके सामने की। अपने चेहरे के पास मर्दाना हथेली फैली देखकर वो लम्हा भर को थमी, नज़र उठाकर उसकी जानिब देखा और ये देखना ही गोया क़यामत साबित हुआ था। आयदून के रूप में पॉइंट वाले को देखकर वो पलकें नहीं झपका सकी थी और उसकी साकत नज़रों ने आयदून के सब सवालों का जवाब दे दिया था। उसकी नज़रें भी साकत हो गई थीं। उसके सामने फैली हथेली यकदम बंद होकर वापस हो गई थी। सर प्लीज़ मैम को उठने में मदद दें ताकि शूट जल्दी मुकम्मल हो। आप तो जानते हैं हॉल्स का वक्त मखसूस होता है। फोटोग्राफर की आवाज़ उन दोनों को हाल में वापस ले आई थी। मौके की नज़ाकत समझते उसे नाचार अपनी हथेली वापस उसके सामने फैलानी पड़ी, जिससे कपकपाते हाथों से वो थाम गई। वो जज्बात जो इस कमरे तक आने से पहले आयदून के थे वो कहीं जा सोए थे। सपाट चेहरे के साथ वो मजबूरी में शूट करवा रहा था और उसकी गुर्बत में वो हवास बाख्ता हो रही थी। अभी शौक से वो बाहर नहीं आ सकी थी कि उसे शौहर के तौर पर ख़ुद को हाथ लगाते, अपने नज़दीक देखते उसके रहे सहे औसान भी ख़ता हो रहे थे। मुख्तलिफ पोज बनवाते वो जब उसे थामता, उसके जिस्म की कपकपाहट उसे वाज़ेह महसूस होती, मगर ये शर्म और झिझक उसके जज्बात में हलचल मचाने की बजाय उन्हें सर्द करने का सबब बन रहे थे। जैसे ही शूट ख़त्म हुआ, दोनों को ऐसा लगा जैसे कैद से रिहाई मिली हो। वो तेज़ी से ब्राइडल रूम से बाहर निकला। जी व्यूअर्स, आज के लिए बस इतना ही। कैसी लगी आपको आज की एपिसोड? तो हमें अपने कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये नावल कैसा लग रहा है, और जुड़े रहिएगा क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल के साथ, जहाँ बहुत जल्द हम एक नई एपिसोड लेकर आएंगे। टिल देन टेक केयर एंड अल्लाह हाफ़िज़।